अस्सलाम वालेकुम जी। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जनाब शहजाद अकबर साहब ने, जो कि हुकूमत के अकाउंटेबिलिटी के मुशीर हैं, और अब अकाउंटेबिलिटी के मुशीर हैं और अक्सर जो है वो बाहर अंदर आते पाए जाते हैं। बरतानिया के अंदर ये मलक रियाज के साथ भी इनकी कुछ तस्वीर आई थी, कोई वसूली हो रही थी। मैं कि यार, बरतानिया में इतना बड़ा बैग कैश का एक हाथ से दूसरे हाथ में जा नहीं सकता। वैसे इस तरह के काम के लिए बरतानिया वालों ने ऑफशोर रखे हुए हैं। लेकिन बहरहाल वो एक वीडियो मौजूद है जो एक गाड़ी के पीछे छुप के बनाई गई, और ये वहाँ पे रियाज मलिक से मिल रहे हैं। और हो सकता है बेचारे का कपड़े वाला बैग रह गया हो मलिक रियाज साहब की तरफ, या होटल में तो वो मलिक रियाज साहब पहुँचाने आए हो, हम क्या कह सकते। ठीक, तो खैर उन्होंने कहा है कि फेडरल गवर्नमेंट ने यूके गवर्नमेंट के साथ एक मुआहदा जो है, वो एग्रीमेंट जो है ना, वो फाइनल किया है, जिससे ये नवाज शरीफ को वापस लाने में हमें आसानी हो जाएगी। मेरा ख्याल है पाकिस्तान के साथ तो किसी भी गवर्नमेंट के साथ जो है वो मुआहदा साइन जब आप कर ना भी हो, तो अगर रास्ता निकालना हो तो फिर रेमंड डेविस को निकालने के लिए दियत का कानून हम ढूंढ लेते हैं ना। जिस तरह पिछले दिनों हमने अमेरिका के हवाले एक बंदे को करना था, मौजूदा हुकूमत ने किया है। तो राह ये निकाली वजारत फ़रोग नसीम की वजारत कानून ने राह ये निकाली कि देखिए, अमेरिका का अफराद की मुजरमों की हवालगी का मुआहदा मौजूद है बरतानिया के साथ, और हम चूंकि बरतानिया के सही असल वड्डे वारस हैं, तो लिहाजा वो मुआहदा हम पे भी लगता है। तो जाओ अमरीकी बंदा चुक के ले आयो, तो अमरीकी बंदा चुक के ले गए। लेकिन जो इन्होंने नहीं देना होता, वो एक फ्रॉडिया जो कराची में बैठा हुआ है, जो फ्रॉड करके बरतानिया से स्टॉक मार्केट में वो मोहम्मद अली खान के क्या नाम है उसका, और वो मौजूदा हुकूमत के हक के अंदर लगा रहता है हर वक्त। ठीक है ना। तो हर फ्रॉडिया आपको स्वादी से लेके तो वो महमूद अहमद खान क्या है, मैं उस वाला हर फ्रॉडिया आपको इस सेटअप की हमायत करता हुआ और इसके हक के अंदर भौंकता हुआ मिलेगा। लेकिन वो जो है ना, वो वाला एग्रीमेंट अगर मौजूद था, बंदा देना लेना हो तो इस तरह के कवानीन भी कर लिए जाते हैं। हवालगी का कोई इशू नहीं है, लेकिन अमेरिका और बरतानिया के अंदर तो हवालगी का मुआहदा मौजूद है ना। हाँ, मौजूद है। ठीक, तो बरतानिया ने जाबर मोती हवाले नहीं किया अमेरिका के, पाकिस्तानी शहरी बरतानिया गया। बरतानिया ने कहा कि इसके पास जो है वो जो इंडिया का जो वो नहीं है, वो अंडरवर्ल्ड का किंग, मेरा तो नाम लेते हुए तरा निकलता है। ठीक है, वो जो है वो उसका पैसा है और ये घुमा रहा है। और ये जनाब FBI जो है वो उसने इसको बड़ी तहकीकात के बाद काबू किया, वो बेचारों को काबू करके जेल में बंद कर दिया। ठीक है, जाबर मोती साहब जनाब जेल में रहे, मुआहदा मौजूद है। वो तीसरे मुल्क का शहरी है। ठीक है, उसको अमेरिका के हवाले नहीं किया बरतानवी निज़ाम ने, और उन्होंने कहा बयान साबित करें पहले अदालत के अंदर। FBI के एक मुलाजम ने आगे गवाही दे दी कि ये सारा कुछ हमने झूठ बोला, झूठ घड़ा, इंडियंस इसके अंदर इन्वॉल्व थे, उन्होंने ये बकवासियात हमको थमाई, और उसके नतीजे के अंदर हमने ये जुल्म किया इस बंदे के ऊपर। केस नहीं बन रहा था, अगर केस ना बनता तो वो जो पैसे हमें मिले थे, अदायगियाँ जो हुई थी, वो हमें वापस करनी पड़ जानी थी। तो लिहाजा अपनी अदायगियाँ, अपनी इनकम, अपने पैसे बचाने के लिए हमने इसको तल दिया था। और मेरा ज़मीर जो है वो मुझे इस बात की गवाही इजाज़त नहीं देता, अगरचे वो बंदा ये गवाही देने के बाद अमरीकी शहरी है, वो अमेरिका में रगड़ दिया गया, पकड़ के तल दिया गया, पकड़ के उसको गायब कर दिया गया। अमेरिका में भी बंदे उठा के गायब होते हैं। ठीक है, तो उसको FBI ने तल दिया। वो FBI का अपना ही बंदा था, मुलाजम था कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर, उसको पकड़ के जी गायब किया हुआ है। उसकी बीवी बेचारी रोती पीटती फिर रही है, अमेरिकी बीवी है उसकी, तो वो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर धक्के खाती फिर रही है। लेकिन उस बंदे ने बरतानिया के अंदर ये अपना जो था वो सर्टिफाइड स्टेटमेंट आजकल सर्टिफाइड स्टेटमेंट वाला, और जिस तरह का राणा शमीम ने नहीं बयान दिया, उस तरह का बयान उसने भिजवा दिया। और इस बुनियाद के ऊपर बरतानवी अदालत ने कहा कि जाबर मोती साहब आप बाइज़्ज़त आदमी हैं, पाकिस्तान वापस जाइए, और उन्होंने उनको रिहा करने का हुक्म दे दिया। अगर आप इस बात को भी मानने को तैयार नहीं तो अपने आरफ नकवी भाई का केस ले लीजिए। आरफ नकवी भाई 14 अरब डॉलर मालियत के अबराज कैपिटल के अंदर से 400 मिलियन डॉलर की 2 ट्रांजैक्शनें अपने बेटे और बेटी के नाम पे करके उनके कारोबार खड़े करने के जिम्मेदार हैं।
ابراج کیپٹل جو ہے وہ کے الیکٹرک لوٹ کے چٹ کے کھا گیا. ابراج کیپٹل جو ہے وہ سب سے بڑا ڈونر ہے شوکت خانم کا, اور ابراج کیپٹل کی جتنی ڈونیشن ہے وہ شوکت خانم کے ذریعے, وہ شوکت خانم کو کارپوریٹ وہ جو ہوتی ہے نا سوشل رسپانسبلٹی والی ڈونیشن وہ آتی تھی, اور یہاں سے وہ آف شورز کے اندر انویسٹ ہوتی تھی, اور جس کمپنی کے اندر وہ انویسٹ ہوتی تھی وہ کمپنی ڈیفالٹ کر جاتی تھی, لیکن چونکہ پیسے انشور ہوتے تھے وہ پیسے واپس آ جاتے تھے. ٹھیک ہے, اور اب وہ جو کمپنی بنتی تھی اور وہ ڈیفالٹ کرتی تھی, چونکہ وہ آف شور کمپنی ہوتی تھی لہذا اس کے ڈائریکٹروں کے نام تو آپ جان ہی نہیں سکتے, ساری عمر لگے رہے تا آن کے کہ کوئی جو ہے وکی لیکس والا جو ہے وہ ڈیٹا جاری کر دے, آپ کو تو نہیں پتہ چل سکتا. تو وہ یہ طریقہ واردات تھا منی کو وائٹ کرنے کا, کہ پہلے پیسے جو تھے وہ شوکت خانم کو ڈونیشن آتی تھی. اس کے حوالے سے خواجہ آصف کا کیس پینڈنگ ہے, اور شاید لگے گا بھی نہیں کہیں نا, کیونکہ کوئی وہاں پہ لیاقت وسیم بیٹھا ہوگا وہ نہیں لگنے دے گا اس طرح کا کیس جب تک کہ ضرورت ہے. جب ضرورت ہوگی تو ایک دم نکل کے یہ سارے پاپ اپ کر کے سامنے آ جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. ہاں تو خیر یہ اگر تو میرا مطلب ہے مرزا شہزاد اکبر صاحب, اگر تو یہ اپنی جگہ کے اوپر آپ کا کوئی مرزا صاحب, آپ کا کوئی تھوڑا سا نالج ہے, یقیناً ہوگا مرزا صاحب کہ آپ وہاں پہ جاتے آتے رہتے ہیں برطانیہ, تو آپ کو یقیناً پتہ ہوگا کہ عارف نقوی صاحب جو ہیں وہ ان کے ہاتھ پہ وہ باندھا گیا ہوا کڑا, اور وہ ایک علاقے سے باہر نہیں جا سکتے. یہ ان کا خاص طریقہ, وہ ہم پہ لازمی نہیں کہ سلاخوں کے پیچھے ڈکا جائے. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ ادھر رہیں, تو آپ ادھر رہیں, آپ ادھر سے باہر نہیں جا سکتے, تو وہاں پہ موجود ہے. تو اگر معاہدہ میں بات یہ اسٹیبلش کرنا چاہ رہا تھا بقول عمران شفقت کے, پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ اگر اتنا اسٹرانگ معاہدہ موجود ہونے کے باوجود تیسرے ملک کے ایک شہری کو, ٹھیک ہے, جابر موتی والا کو, یا اسی ملک کے شہری عارف نقوی کو ابھی تک امریکہ واپس نہیں لے جا سکا, اور امریکہ جو کہ امریکہ ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے قوانین آپ سے زیادہ سخت ہیں اور آپ سے زیادہ بہتر ہیں, کیونکہ وہ ان کا اطلاق ہوتا ہے. آپ تو کسی قانون کا اطلاق ہی نہیں ہونے دیتے نا. ٹھیک ہے, تو مرزا صاحب اگر آپ کے علم میں یہ بات ہو, مرزا صاحب, کہ وہ وہاں پہ ان کو نہیں لے جا سکا امریکہ, تو برطانیہ تو امریکہ کا تو لے کے کھاتا ہے نا آج کل. برطانیہ امریکہ کا پوڈل ہوتا ہے, کتورا ہوتا ہے اس کا. وہ اگر اپنے آقا کو بندہ نہیں دے رہا تو بھائی جان آپ کس باغ کی مولی ہیں, آپ کیا بیچتے ہیں, کیا چوتھے کے دن جھوٹ گوندنے حاضر ہو جاتے ہیں. بس اس دفعہ آپ نے جھوٹ گوندنے میں تھوڑا سا وقفہ ڈال دیا, لیکن ہر چوتھے کے دن یار آپ کو شرم نہیں آتی. لیکن شرم آپ کو کیسے آئی, آپ مرزا صاحب جو ہوئے, ٹھیک ہے یار, ٹاپ سے باٹم تک سب کچھ جھوٹ, ٹھیک ہے, نظریات سے سارا کچھ ہی جھوٹ. یار کو خدا کا خوف کرے, ایک آدھ بڑا جھوٹ بول لیتا ہے بندہ, اس کے بعد زندگی کو نا ذرا سیدھا کر لیتا ہے یار, اس کے بعد پھر سچ بولنا شروع. تو یہ سارا ہی جھوٹ بنیا ہوا ہے, چھوٹے سے چھوٹے باٹم سے ٹاپ کے لیول تک جھوٹو ہی جھوٹ چتا لیا. خیر خبر چھپی تھی تو میں نے کہا کہ میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو اس وقت موصوف نے پریس کانفرنس فرمائی ہے اس کی قانونی اخلاقی حیثیت مبلغ کیا ہے. باقی تو ہے وہ جب پورا سٹرکچر جھوٹوں کی حکومت ہو, جھوٹوں نے اس کو بنایا ہو, وہ سارا کچھ ہو جائے تو پھر کیا ہے یار. میرا مطلب ہے کہ بندہ کیا کرے, بس اس کے اوپر ہنس ہی سکتا ہے ان کو یہ کہ یار اچھا یہ حد بھی یہ کراس کر گئے, اچھا یہ حد بھی کراس کر گئے, اچھا یہ حد بھی کراس کر گئے. پھر بندہ کیا کر سکتا ہے, ریلیکس اینڈ انجوائے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.